बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाइन न्यूज़ टीवी हमारी प्रियता आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, हमारा चैनल नाइन न्यूज़ टीवी सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले प्रोग्राम आपको मिलते रहें। नाज़रीन, बात करेंगे पाकिस्तान की, और उसके साथ एक और बात आज बताई जाएगी कि कुछ लोग हमारे खिलाफ ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि हम लोगों को पैसे दे के उनके इंटरव्यू कर रहे हैं। देखें, पहले पाकिस्तान की ताज़ा सूरत हाल पर बात होगी। जनाब, वही हुआ कल जिसका हमने कल भी आपको बताया था कि गाड़ियों पे पत्थर डाल के लोगों पे हमला किया गया, पुलिस सारे ज़ख्मी हुए। और इस तरह के हमले काफ़ी देर पहले भी हुए, सुप्रीम कोर्ट पे भी हुए, मगर कोई नतीजा जब नहीं निकलता, किसी को सज़ा नहीं होती, तो वहाँ पे फिर जनाब जो मर्ज़ी भी करता रहे। गुल्लू भट्ट एक पकड़ा गया गरीब आदमी, उसको जिन्होंने इस्तेमाल किया उनको नहीं पकड़ा। इसी तरह कल जिन गरीब लोगों को इस्तेमाल किया गया, कल के प्रोग्राम में मैंने कहा था कि बिरयानी की प्लेट एक दी जाए तो ये लोग जो मर्ज़ी को वो करने के लिए तैयार हो जाते हैं, और यही हुआ। अब 300 लोगों पे भी पर्चा काट दिया गया। अब गिरफ्तारियाँ होंगी, अब देखते हैं कौन किस किस को गिरफ्तार किया जाता है। मगर मेरा ख्याल है कि कमज़ोर लोग कुछ गिरफ्तार होंगे, जो बड़े बड़े हैं वो फिर बच जाएंगे। उन पर कानून और तरह का है, गरीब पे और है। यही मसाइल है पाकिस्तान के। और अगर आप कानून के मुताबिक सज़ा नहीं देते तो फिर आइंदा भी इस तरह के मामला होते रहेंगे। दूसरी बात कराची की, जनाब के वहाँ पे चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि यहाँ पे बड़ी गंदगी है। तो वहाँ पे तो अरसा दराज से ऐसे ही चल रहा है। जब वहाँ की जो सफाई नहीं होगी, पानी का निकास का सिस्टम नहीं ठीक, वहाँ पे आप लोगों को घर आबाद करने के लिए जगह दे देंगे तो ये हालात ही रहेंगे। चीफ जस्टिस साहब अब कहाँ कहाँ जाके देखेंगे? ये तो ज़िम्मेदार लोगों की ड्यूटी होनी चाहिए, मगर क्योंकि ये मिल जाते हैं आपस में, पैसे ले लो के खा पी के, अगली हुकूमत आ जाती है, वो कहते वो जवाब देंगे, ये कहते वो देंगे, बस यही चलता रहता है, मगर जवाब कोई भी नहीं देता। नाज़रीन, पाकिस्तान में अच्छी खबर ये है कि कोरोना वायरस के केस बहुत कम है, मगर यूरोप में दोबारा कोरोना वायरस की इतला मिल रही है। और ये भी कहा जा रहा है कि हो सकता है आने वाले दिनों में दोबारा मामला थोड़े से ख़राब हो जाए, मगर लोग एहतियात के साथ अपनी ज़िंदगी जी रहे और मास्क वगैरह पहन के आ जा रहे हैं। उसके अलावा कोई हल भी नहीं अभी तक तो नज़र आ रहा। हमारा इसमें यही है कि अपना ख्याल रखना पड़ेगा और उसी के साथ ज़िंदा रहना पड़ेगा, क्योंकि ये अब लोगों को पता चल गया है कि कोरोना वायरस से कैसे बचना। इसके अलावा जनाब, मैंने कहा आज एक बात और आपसे करते हैं कि हमारे मुखालफिन ने ये कहना शुरू कर दिया है कि मैं लोगों को पैसे दे के अपने चैनल पे इंटरव्यू दिलवाता हूँ। और यही कल मैंने बताया था, कल और इशू था, रात को ये खबर भी मिल गई मुझे ना। तो बात ये है जनाब कि ना तो हमारे पास, हमने पहले बताया कि पैसे हैं कि लोगों को दिए जाएँ और कहा जाए कि इंटरव्यू आके दो। और दूसरी बात ये है कि हम बिल्कुल कोई ऐसा इंटरव्यू नहीं लेते जो बंदा झूठ बोले। उसे पहले कह देते हैं कि आपने बिल्कुल सच बताना है जो भी आपके साथ मामला है। इसमें कुछ गैर जमात दोस्त भी हैं जो इंटरव्यू देते हैं, उनका शौक़ है, वो खुद बताते हैं कि हमारे उलमा हमारे साथ किस तरह का सलूक करते हैं, ख़वातीन भी हैं। इसका मतलब ये आप ले लेते हैं, फौरी तौर पे प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं कि हम उनको पैसे दे दें। जनाब, ये सब लोग हमें बगैर पैसे के इंटरव्यू देते हैं और आप लोगों की करतूतें बताते हैं, जो आप लोग मदरसों में करते हैं, जो आप इन बच्चों के साथ जुल्म करते हैं, इन बच्चियों के साथ जुल्म करते हैं, ये सब कुछ वो खुद बताते हैं। और एक और सोचने वाली बात है कि कल भी मैंने यही कहा था कि हर चीज़ को पैसे में तोलते हैं ये लोग। इनको ये पता नहीं है कि बगैर पैसे के भी ये चैनल चलते हैं। हम किसी को मजबूर नहीं करते कि आगे हमारे प्रोग्रामों में इंटरव्यू दे, खुशी खुशी लोग आते हैं। और मैं एक चीज़ और बताऊँ आपको कि लोग बहुत खुश हैं कि शुक्र है इस तरह का कोई प्रोग्राम चला जहाँ पे हम अपनी बात बता सकें।
اس میں یہ بھی ہمیں انفارمیشن ملی ہے کہ ایک سے زیادہ لوگ یہ کام کر رہے ہیں ہمارے خلاف، تو ان کو یہی میں درخواست کروں گا کہ اس طرح کی باتیں نہ کریں۔ کوئی چیز تو دنیا میں سچ بول دیں، ہر چیز میں جھوٹ ضروری نہیں ہوتا، فریب ضروری نہیں ہوتا۔ دیکھ لیں ہمارا چینل بھی تو چل رہا ہے نا، آپ اپنے چینل کو چلانے کے لیے لوگوں سے اس طرح کے بیان دیتے ہوں گے تو آپ نے ہمارے اوپر الزام اٹھایا۔ آپ اس طرح کے پروگرام کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے نا، ویسے کہاں سے پتہ چلتا ہے؟ تو یہ میں کل بھی یہی بات کر رہا تھا کہ پاکستان میں یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ وہاں پہ لوگ سمجھتے ہیں کہ بس پیسہ ہو تو ہر بندے کو خرید لو، جو مرضی انٹرویو دے لو۔ یہاں یورپ میں بھی ایسے ٹی وی پروگرام چلتے ہیں جہاں پہ جو لوگ اپنی تھوڑی سی پہچان بنانا چاہتے ہیں، ہم جا کے پیسے دیتے ہیں، وہاں پہ پروگرام کرتے ہیں۔ مگر جناب ہمارا کوئی اس طرح کا ارادہ نہیں ہے، ہم بالکل صاف ستھرا، کسی کا بھی فون آتا ہے ہم کہتے ہیں جی اوکے سوال بھیج دو، ہم کہتے ہیں ہمارے پاس سوال ہی کوئی نہیں، آپ کا اگر حقیقت پہ کوئی واقعہ ہے تو آپ کو بھولے گا نہیں، آپ یاد رکھیں گے، اور وہ کتنے بھی سال گزر جائے سچ جو ہوتا ہے وہ سچ ہی ہوتا ہے۔ تو اس طرح اللہ کے فضل سے لوگ خود بخود رابطہ قائم کر رہے ہیں، میں نے کہا یہ بھی وضاحت کر دوں گا۔ اس کے علاوہ جناب جہاں تک پاکستان آنے جانے والے لوگ ہیں، نارمل پلین چل پڑے ہوئے ہیں، پاکستان آ جا رہے ہیں لوگ، کرونا وائرس کی وجہ سے رکے نہیں ہیں، اور دوبارہ اگر کسی نے دبئی وغیرہ بھی جانا ہے تو کرونا وائرس کا ٹیسٹ کروا کے وہ سرٹیفکیٹ ساتھ رکھے تاکہ آپ کو کوئی مسئلہ نہ بنے۔ جن لوگوں نے یورپ میں آنا ہے، یو کے میں، ان کے لیے بھی آن لائن فارم ہے، وہ پل کریں، اور پل کرنے کے بعد اس کا جو ریفرنس نمبر اپنے پاس محفوظ رکھ لیں۔ اس میں یہ میں آپ کو تھوڑا سا وضاحت بتانا چاہتا ہوں، جو لوگ یو کے میں آتے ہیں ان کے لیے یہ ہے جناب کہ پلین میں ماسک، اور جیسے آپ کسی بھی ایئرپورٹ کو اتریں گے کیونکہ وہ آپ نے اس کی پوری انفارمیشن پہلے دی ہوتی ہے، ٹرمینل، ٹائم، فلائٹ نمبر، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ جب اپنا پاسورڈ آٹومیٹک مشین کے اوپر ٹچ کرتے ہیں تو وہ گیٹ کھل جاتا ہے۔ اچھا جن لوگوں نے یہ نہیں کیا ہوتا ان کا گیٹ نہیں کھلتا، ان کو پھر وہ کہتے ہیں کہ یہاں بیٹھ جائیں، آن لائن فارم پل کریں، پھر ہم آپ کو اندر جانے دیں گے۔ مگر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بڑا ایزی ہے، جب بھی آپ یو کے میں تشریف لائیں کوئی بھی تو آن لائن وہ پکڑ لیں فارم اور اس کو پل کر لیں۔ اگر آپ ایئرپورٹ پہ بیٹھیں گے تو 30 منٹ 45 منٹ آپ کے اور بھی ضائع ہو جائیں گے۔ یہ 48 اوورس پہلے آپ نے پل کرنا ہے، اور وہ آپ کو پھر آٹومیٹک ای میل بھی آ جاتی ہے، اس لیے میں نے کہا یہ بتانا بھی ضروری ہے۔ لیکن اگر آپ جرمنی جا رہے ہیں تو کسی فارم کی ضرورت نہیں، وہاں پہ آپ ویسے ہی جا سکتے ہیں، اور وہاں پہ آپ کو اتنا یعنی کہ ایزی ہے کہ نارمل جس طرح پہلے لوگ آ جا رہے تھے اسی طرح ہی چل رہا ہے سلسلہ وہاں پہ۔ مگر یہ ہے کہ وہاں ماسک جرمنی میں بھی مسٹ ہے، شاپنگ سینٹر میں جب آپ جائیں تو وہاں پہ پہننا پڑے گا۔ یہاں یو کے میں آپ کو میں بتا دوں کہ وہ کسی بھی شاپ پہ اندر گھسنے نہیں دیتے جب تک آپ نے ماسک نہ پہنا، اور جرمنی میں اس کا جرمانہ 50 یورو اور یو کے میں 100 پاؤنڈ ہے۔ تو ناظرین بہتر یہ ہے کہ ایک ماسک جیب میں رکھیں، جب بھی آپ کسی دکان کے اندر جانا چاہتے ہوں تو ماسک لگا لیں، اس سے یہ ہے کہ آپ بھی سیف رہیں گے اور دوسرے لوگ بھی سیف رہیں گے، اور آپ ایک جرمانے سے ہی بچ جائیں گے، کیونکہ اس کو آپ کو مشکل طور پہ ابھی ساتھ رکھنا ہوگا جب تک حالات بہتر نہیں ہوتے، اس وقت تک اسی طرح زندگی چلے گی۔ ناظرین اگر آپ کو ہمارے پروگرام پسند آ رہے ہیں تو ہمیں میسیج لکھیں، اگر آپ بھی ہمارے ساتھ پروگرام کرنا چاہتے ہیں اور کس ملک سے ہیں کوئی مسئلہ نہیں، ہمارے پاس ہر طرح کی سہولت ہے، آپ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں، انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ پروگرام کریں گے، اور آپ کے دوست احباب بھی دیکھیں گے آپ کو، اور خوش ہوتے ہیں۔ نائٹ نظر ٹی وی بڑی تیزی کے ساتھ ماشاءاللہ پوری دنیا میں پھیل رہا ہے، اور ہر جگہ آپ کو ہماری نشریات نظر آ رہی ہیں۔ یوٹیوب چینل ہے، یہ بڑا ایزی ہے، اور جن لوگوں نے انٹرویو دینے ہو ان کے لیے بھی اردو پنجابی کوئی بھی زبان ہو ہم اس پہ انٹرویو کر سکتے ہیں۔ ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں،
और अपने दोस्तों को भी बताएं और जुड़ जाए नाइन ब्रदर्स टीवी के साथ। कल फिर मिलेंगे अगले तबसरे के साथ। अल्लाह हाफिज़।